बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 23 अप्रैल साल 2021 और आज जुमे का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का आगाज़ हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी इनायत नवाज़ें के खातमुन नबीयीन के सदके हम आपकी खिदमत में। आज की पॉजिटिव खबर आपके पास है, पहले आप पढ़ें। जी, शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो दौराए मुत्तहिदा अरब अमारात पे तशरीफ़ ले गए थे बाल काटने के लिए। यहाँ शेख के उन्होंने बाल चल काटे तो उन्होंने $2 बिलियन खुश हो के सेठ ने $2 बिलियन का जो लोन था पाकिस्तान का वो रोल ओवर कर दिया। मतलब प्रेस रिलीज जारी होगी। वैसे रोल ओवर तो उसे महीना पहले हो जाना चाहिए था, बल्कि हो गया था जी, लेकिन आज ऑफिशियली बता दिया गया है। ये उन्होंने बताया कि मैं बुनियादी बंदा मैं हूँ, मैं करवा के आया। मैं ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पे फॉरेन मिनिस्टर जो है वो फ्रांस के मामले देख दादाजी टीवी पे देख रहा, एंकर ने सवाल पूछा कि हुकूमत के बयानात में इतना तजाद क्यों है? उसने कहा मुतजाद लोगों की हुकूमत में तजाद ही आएगा ना। भाईजान, एफडीए का डाटा, एफडीआई का डाटा से पहले जी शहबाज राना साहब ने तहकीक करके, गहरी तहकीक करके खबर दी है कि इस हुकूमत ने जुलाई 2018 से लेके मार्च 2021 तक $33 अरब का गैर मुल्की कर्जा हासिल किया है। जी बिल्कुल, जो कि गुज़िश्ता हुकूमत के 5 सालों में हासिल किए गए कर्जे का 78% बनता है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के डाटे से उसने ये खबर ड्राइव की है। और इसमें दुख की बात भला क्या है, ये सारे का सारा कर्ज जो है ये बजट सपोर्ट और बैलेंस ऑफ पेमेंट को बेहतर करने के लिए लिया गया है। रोजमर्रा मामलात, यानी रोजमर्रा मामलात हांडी पका के खाने के लिए लिया है हमने, खत्म। इससे कोई कंस्ट्रक्टिव काम नहीं हुआ। 3 साल में कितना कर्ज लिया है? 78%, यानी $33 बिलियन। ठीक है, तो इसका मतलब है 3 साल नहीं, 3.25 साल है जी, 3.25 साल। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये तकरीबन 1.5 गुना लेगा, है ना जी, 60 के करीब जाएगा। ये कर्ज लेने की रफ्तार वही है। मैं आपको बताऊं, मुशर्रफ से शुरू करें। 45 अरब रुपए, $30 अरब का कर्जा छोड़ के गया मुशर्रफ। गैर मुल्की ज़र मुबादला के कर्ज की बात हो रही है, पाकिस्तान का अंदरूनी कर्जा उसकी बात नहीं हो रही, ठीक है। गैर मुल्की ज़र मुबादला का फिंगर टिप्स पे मुझे $30 अरब का कर्जा छोड़ के गया मुशी, ठीक है, परवेज मुशर्रफ, ठीक है, आमर, ठीक। और पीपल्स पार्टी ने छोड़ा $45 अरब, यानी कि जब उसकी 5 साल की हुकूमत खत्म हुई तो $30 अरब का गैर मुल्की ज़र मुबादला का कर्ज बढ़ के कितना हो गया था? 45, यानी 50% का इजाफा। ठीक है, नहीं 30 अरब का मिला मुशी को और वो छोड़ के गया 45। अच्छा, मुशर्रफ 45 छोड़ के गया, ठीक है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत को ये कर्ज मिला 45 पे, और जब उन्होंने हुकूमत छोड़ी तो कर्ज हो चुका था 65। ठीक है, 50% अगेन। अब पीपल्स, अच्छा, उसके बाद जो था वो नवाज शरीफ साहब आ गए। ये गैर मुल्की कर्जे की बात हो रही है सिर्फ, जी, ठीक है। खुदारा इसको लोकल लोन ना समझा जाए। नवाज शरीफ साहब ने $65 अरब के ऊपर ये फिगर लिया और ये फिगर छोड़ा उन्होंने $93 बिलियन के ऊपर। अगेन 48-50% बढ़ रहा है। अब अगर इनको नेचुरल इसके अंदर अगर हम देखें, ग्रोथ जो है वो 94 लगा लेते हैं, 96 लगा, ये कहते हैं मैं 96 पे मिला था। चले 96 लगा लेते हैं। 96 का हाफ क्या हुआ? 48 बिलियन इन्होंने ऐड करना है, जी, ठीक है। तो 96 में 48 डालें तो कितना? 144 है? नहीं, 144 नहीं, 96 + 48 144।
ابھی 116-17 تک ہم پہنچ گئے نا. 116 تک پہنچ گئے ہیں ہم. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ 144 پہ پہنچیں تو یہ جو قرضے کی گروتھ ہے 5 سال میں تو یہ نیچرل ہوگی. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جب 45 سے 55 کیا تھا, اب جس نے 30 سے 45 کیا تھا مشرف نے, آپ دیکھیں اس دور کے اندر 9/11 کے بعد ہمیں کتنے ڈالر ملے ہیں, کتنے ارب ڈالر ملے ہیں. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے نا. وہ کہتا ہے 24 ارب ڈالر 34 ارب ڈالر ہم نے دیے ہیں. میرے کھا گئے 34 ارب ڈالر. وہ تو پورے 70 سال کی تاریخ کی بات کرتا ہے نا, کولیجن سپورٹ فنڈ جو ہے. ٹھیک ہے, وہ سارا. لیکن اس میں 18 ارب ڈالر جو تھا وہ کہتا ہے صرف ہم نے 9/11 کے بعد دیا ان کو. ٹھیک ہے. اتنی بڑی بجٹری سپورٹ وغیرہ آپ کو آ رہی تھی. جی, اس کے باوجود قرض بھی بڑھ رہا تھا. اس کے باوجود بھی قرض 30 سے بڑھ کے 45 ہو گیا. ٹھیک ہے, اس کے اندر ڈیولپمنٹ کا کام ہوا. ٹھیک ہے, جتنا بھی ہوا چلیں اس کو مان لیتے ہیں. پیپلز پارٹی نے تو کوئی ایسا کام نہیں کیا جی, لیکن وہ بھی چلیں 20 ارب ڈالر بڑھا گئے. ٹھیک ہو گیا. تو اب قرض آپ لے رہے ہیں اتنا ہی جتنا پی ایم ایل این نے لیا, پرسنٹیج میں روپوں اور ڈالرز میں تو بڑھتا چلا جا رہا ہے. ڈالر کی ٹرم میں اتنا ہی فار زر مبادلہ کا قرضہ آپ لے رہے ہیں, کام آپ آنے کا نہیں کر رہے. یہ ہے اصل میں تشویشناک بات کہ جب مستقبل میں آپ دیکھیں گے کہ یار بنا کے کی گئے نے تو پھر آپ کی چیخیں نکل جائیں گی. اس حکومت نے اگر نیچرل قرض کو, اگر انہوں نے روزمرہ استعمال کے لیے قرض لینا ہے تو پھر اس کو اتنا گرو نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اور جتنے بھی پروجیکٹ اس وقت پاکستان میں چل رہے ہیں وہ چائنیز انویسٹمنٹ سے چل رہے ہیں یا چائنیز فنانسنگ یا فنڈنگ سے چل رہے ہیں. یہ ورلڈ بینک سے ہمیں یا ایشیائی ترقیاتی بینک سے کوئی ہمیں وہ قرض ورض نہیں مل رہا. ہاں, چائنیز پروجیکٹ میں وہ $400 ملین ڈال دیتے ہیں. جو چائنا کا پروجیکٹ ہوتا ہے اس کے اندر ایشیائی ترقیاتی بینک بھی ڈالتا ہے نا, بڑا پروجیکٹ ہوتا ہے. اب جو بڑے بڑے ڈیم یا بڑے بڑے وہ بن رہے ہیں ان کے اندر وہ ڈال دیتے ہیں. لیکن ہم کوئی نیا پروجیکٹ لے کے جائیں تو وہ اس کے اندر ویسے ہی اعتراض لگا دیتے ہیں, اس کی تو دم جو ہے وہ آزاد کشمیر میں آتی ہے, چلو دوڑ جاؤ, کوئی قرض نہیں. اس طرح کی باتیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں. تو میں نے کہا کہ اب آپ پڑھیے ایف ڈی آئی 9 ماہ مارچ تک کا ڈیٹا ٹیبولیٹ ہو گیا ہے. رواں مالی سال کے ابتدائی 9 ماہ میں بیرونی سرمایہ کاری 52% گر گئی, کم ریکارڈ ہوئی. یعنی آپ اندازہ کریں 2019 تباہی کا سال تھا جی, اور اس سے بھی 50% کم ہو گئی. اور ہوئے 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 رگڑے گئے یار, رگڑے گئے. اب ایک مسئلہ ہو رہا ہے. اور پچھلے سال کرونا آ گیا ہوا تھا نا 2020 میں. جی آ گیا تھا, مارچ میں شروع ہو گیا تھا. نہیں, یہ تو 2020 کا بھی ڈیٹا ہے نا. یہ ڈیٹا ہی 2020 کا ہے. ہاں, جون 2020 سے تو کرونا کی وجہ سے ہوا ہوگا یار دادا جی. لیکن اس میں ایک اور ایشو ہے. ایک تو 52% ایف ڈی آئی گر گئی, یعنی سرمایہ کاری کی جو رفتار تھی وہ 52% کم ہو گئی. دوسری طرف 26 کروڑ ڈالر کا انخلا بھی ہو گیا. وہ تو ہوتا رہتا ہے نا, چلتا رہتا ہے نا سرکولیشن. پاکستان کو مسائل کا کب سامنا کرنا پڑے گا کہ جب باہر سے سرمایہ جو آ رہا ہے وہ کم ہو اور جو جانے والا ہے وہ زیادہ ہو جائے تو پھر وہ مسائل کا شکار ہو جاتا ہے. اس وقت جو دنیا کی بدترین حالت کے اندر اکانومیز ہیں, جن کے اندر ایران ہے, جن کے اندر وہ ہوگو شاویز کا کیا ملک ہے, وینزویلا, جس کی مثالیں پرائم منسٹر نے دیتے ہیں. یہ جو ممالک ہیں یہاں پہ یہی مسئلہ ہے نا کہ وہاں پہ جو غیر ملکی کمپنیوں نے سرمایہ کاری کر رکھی ہے وہ سرمایہ کاری کی بات ہو رہی ہے, ٹریڈ کی بات نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, سرمایہ کاری جو کر رکھی ہے, نئی سرمایہ کاری کے آمد کی رفتار جو ہے وہ اس سے کم ہے جو وہاں سے کما کے وہ لے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آ رہا ہے 100 روپیہ, کما کے وہ لے جا رہے ہیں 1000 روپیہ. کن سے؟ پرانی سرمایہ کاریوں سے. تو اس سے پھر ملک جو ہے وہ مسائل کا شکار ہوتے ہیں اور ڈیفالٹ کی طرف چلے جاتے ہیں. بہرحال یہ جو ہے 100 کتنے آیا ہے, کیا چیز, رقم کتنی ہے؟ 26 کروڑ ڈالر کا آؤٹ فلو ہوا. ہاں, آیا کتنا ہے؟ 152 آیا نا. اچھا, آئے کا اس میں ڈیٹا کا تذکرہ نہیں تھا. نہیں, آئے کا تذکرہ اس نے تبھی تو کمپیریزن کرے گا نا میری جان. جی, اس میں نہیں دکھا تھا جی, پرسنٹیج لکھی ہوئی ہے, صرف پرسنٹیج لکھی ہے. ٹھیک ہے جی, باقی وہ اسٹیٹ بینک کی ویب سائٹ سے دیکھنا پڑے گا کہ ایف ڈی آئی کتنی ہے. اچھا جی, ریلوے کی خبر ہے ایم ایل وین کے والے سے.
चाइना की जो हुकूमत है उसने पाकिस्तान का पहला मॉडर्न रेलवेज इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट मेन लाइन 1 चाइनीज बैंक को भेज दिया है कर्ज के लिए अप्रूवल के लिए $6 बिलियन का लोन होगा। $6 बिलियन के लिए अप्रूवल के लिए भिजवा दिया है। $6 बिलियन। हाँ, पूरी रीवैम्प करनी है ना। इसके अंदर ट्रैक के इर्द गिर्द उसी तरह की वो लगनी है, खारदार तार या पार्टीशन बननी है जिस तरह की मोटरवे पे बनी हुई है। उस तरह भी शेख रशीद के हाथ में दे रहे हैं, देखें हैं? आ भी गया। शेख रशीद तो नहीं है ना, रेलवे का मिनिस्टर तो नहीं, अब तो वो दाखिला का। अब आपने कहा था कि शाह महमूद कुरैशी फाइनेंस के मामला देख रहा है, वो दाखिला है, वो नमूज के मसाइल देख रहा है, उसे इंटरनल सिक्योरिटी का अब आप अंदाजा करें कि वो जो है ना खुसरो बख्तियार, उसको दी है इंडस्ट्रीज की मिनिस्ट्री। अच्छा, इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के अंडर ना एक होता है शुगर बोर्ड, ठीक है, जो शुगर के मामलात को देखता है। तो उसने कहा है प्राइम मिनिस्टर को कि जनाब ये शुगर बोर्ड मेरे से ले लें क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। अच्छा जी, ठीक है। आपने वो एक चीमा साहब हैं, की ना है, कौन सा यार, एक चीमा साहब है, मुसरत चीमा साहब के हस्बैंड। अच्छा, जमशेद इकबाल चीमा, पेस्टिसाइड वाले। जमशेद इकबाल चीमा का पेस्टिसाइड और बीज का कारोबार है। बहुत प्यारे और नफीस आदमी है, हमारे यार हैं, बहुत ज़्यादा जल्दी कर जाते हैं। नहीं, वो तो उनकी पार्टी की ट्रेनिंग है, ठीक है। अब जमशेद इकबाल चीमा साहब का बिजनेस है बीज का, खाद का, दवाइयों का, और उनको प्राइम मिनिस्टर ने परसों, मुबारक हो सर, प्राइम मिनिस्टर ने परसों अपना खुसूसी एडवाइजर बनाया। भला किस पे? फूड सिक्योरिटी। ओके, ठीक है, फिर फूड पूरा हो गया। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन बहरहाल खुसरो बख्तियार ने कहा कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, तो मैंने ये शुगर बोर्ड नहीं लेना, ये आप अपने पास से रखें। इस पे ना खाकसार को एक लतीफ़ा याद आ गया। एक महफिल में एक साहब को ना, एक सरदार जी को कोई 30 एक रोटियां पेश की गई, ठीक है। सरदार जी गुस्से में आ गए, उन्होंने कहा आपने मुझे पेटू समझा हुआ है? हाँ, डंगर समझा ऊपर वाली 2 चुक 28 खाएगा फिर भी ठीक है। तो उन्होंने कहा शुगर बोर्ड चुक लो है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। तो बहरहाल चीमा साहब अपना पोर्टफोलियो तब्दील करवाओ, वरना से याद दिलाते रहना कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है जी। एफबीआर की खबर, एफबीआर ने, वैसे चीमा साहब एक बात याद रखना, ठीक है, जिस उद्दे पे आप आए हैं ना, इस पे पहले जहांगीर तरीन था कोई उसके साथ अच्छी नहीं हुई है, हमारी ख्वाहिश है आपके साथ अच्छी हो। हाँ जी। एफबीआर ने आईएमएफ के इस प्रपोजल की मुखालफत कर दी है, जिसमें आईएमएफ ने कहा था कि सैलरी क्लास तनख्वाहदार तबके पे 176 अरब रुपीस के नए टैक्स लगाए जाएं। हाँ, सैलरी क्लास की जो तनख्वाहों में इजाफा था उसके लिए वो तो हुआ नहीं, वो वफाक की तरफ जाते हैं, वफाक कहता है सूबे की तरफ जाओ, सूबा कह रहा है कि जी बजट आएगा तो फिर देखेंगे, अगर उसमें कुछ फंड हुए तो मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा कर देंगे। इनको ऐसे ही जूते पड़ने चाहिए मुलाजमीन को, बड़ी माजरत के साथ, ठीक है ना। इनके ऊपर एक्सपायर्ड जो हैं वो शेलिंग होनी चाहिए, ठीक। ये वो नस्ल है ना कि जिनको 55 रुपए पर केजी खुली मार्केट में बिकने वाली जो चीनी थी उसमें करप्शन नजर आती थी, और अब 68 रुपए पर केजी लाइन में लग के शनाख्ती कार्ड उठा के, हेलो 68 रुपए, हाँ कमाल है यार। 83 रुपए मिल रही है, अच्छा, यूटिलिटी स्टोर पे। चले नहीं, वो तो उसमें, हाँ, यूटिलिटी स्टोर में तो दूसरी शर्त है ना यार, कमाल है। 68 रुपए यार, कि 2000 रुपए की शॉपिंग करेंगे तो 1 किलो चीनी मिलेगी जी, है वहां पे, तो दूसरी शर्त है ना। लेकिन ये जो चीनी महज बिक रही है, कुछ सुना है कि ट्रक खड़े करके लाइनों में लगा के देते हैं, मार्केट में रेट 110 रुपए फी किलो ही है, चल रहा है। हाँ, ठीक है। और ये मैंने आपको कहा था कि ये इनका पुराना तरीका वारदात है कि उतो विचो विचो खाई जाओ तो उत्तर रोला पाई जाओ। कितना बड़ा शुगर माफिया पकड़ लिया हमने शुगर माफिया पे हाथ डाला, वो आज भी भौंकन दिया सजे किते कि मैंने शुगर माफिया पे हाथ डाला। मैंने कहा ये बकवास करेगा, ये बोलेगा, इसके ऊपर तकरीरें करेगा, शुगर की कीमत नीचे नहीं आने लगी। एससीसीपी का ऑफिसर उड़ा दिया, बल्कि आप शुक्र अदा करें कि ये जो शुगर मिलों ने आवाज़ लगा दी थी कि रमज़ान में चीनी 150 पे जाएगी, वैसे 110 पे लाहौर में दस्तयाब है, ज़रा आप पिंडी का सफ़र फरमाएं, वहाँ पे 120 है। ना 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 ना, रेट लाहौर में 110 रुपये। हाँ। 110 का आधा कितना बनता है? 55 रुपये। अगर आपने आधा किलो चीनी लेनी है तो उसकी कीमत 85 रुपये है। अब आए जी जी जी, आधा किलो चीनी 85 रुपए किलो के हिसाब से मिले तो गई 150। इसका मतलब 150 करवा ली जी, करवा ली। $1 की चीनी
किलो अभी पेट्रोल इस पे आना, अभी बहुत कुछ हो रहा है। ये $1.2 की है भाई, $1 की नहीं है। चले ठीक है, एफबीआर की खबर भी हो गई, FBI की खबर भी हो गई। तब्दीली जिन्हें चढ़ी हुई थी ना वो तसल्ली से उतर नहीं, गया। किसी को नहीं चढ़ी हुई थी, सब धोखा था। अब तो पता चल गया ना कि फ्रॉड कैसे हुआ है। जी, इस बात का भी इम्कान है कि कोविड के जो केसेस बढ़े हैं, हुकूमत इंडिया के बाद दीगर ममालिक से भी पाकिस्तान आने वाले मुसाफिरों पर पाबंदी लगा दे। इंडिया से कोई आ रहा है वैसे? वो आते जाते रहते हैं ना, रूटीन में चलता रहता मेरा है। नहीं ख्याल सफर में ऊपर पाबंदियां लगी हैं। दादाजी वो वाया दुबई आते होंगे। पाबंदी अब लगी है, लेकिन पाकिस्तानी भी उधर जाते रहते हैं। हाँ। अच्छा जी, गवर्नमेंट ने असल पाबंदी तो पाकिस्तान को लगाना चाहिए, बरतानिया पे वो हम लगा नहीं सकते। वर्जिलेंट राइटिक बड़ी जी, हुकूमत ने सेंट्रलाइज्ड डाटा बेस प्लान जो है फूड स्टॉक के लिए उसकी अप्रूवल दे दी है। ये केड़ी बड़ी गल है यार भाई। वफाक चुगे में से आपने सिर्फ एक गंदम रोकनी होती है, गंदम उठानी होती है सरकार ने, ठीक है ना। उसके लिए सेंट्रलाइज्ड डाटे की क्या जरूरत है? सिंध ने खुद कुछ उठानी होती है जो वो अक्सर नहीं उठाते, ठीक है। और सिंध के अंदर जो ब्यूरोक्रेसी है वो लूटमार करना अपना डिवाइन राइट समझती है। सिंध और केपीके की ब्यूरोक्रेसी अल्हम्दुलिल्लाह वो इसे शीरे मादर समझ के लूटती है। तो ले दे के पंजाब के पास पड़ी होती है वो, लिहाजा उनके यहाँ जो प्रोक्योरमेंट होती है ना उसमें से तो निकलती है मिट्टी। ठीक है ना। जो उन्होंने शुगर स्टॉक करके, सॉरी गंदम स्टॉक करके रखी होती है, तो पंजाब ने ही ट्रक भिजवाने होते हैं। इस दफ़ा पंजाब ने ट्रक जो थे वो केपीके को दिए थे, जिसकी वजह से मसला बना था। और केपीके ने एहतियातन अफगानिस्तान भिजवा दिए थे, केपीके के अंदर ट्रेडर्स को दिए गए थे। और ट्रेडर वो आपको पता है कि उनके अफगानिस्तान में राब्ते हैं, तो अफगानिस्तान चली गई थी गंदम। क्योंकि $165 का होने के बायस हमारी गंदम इस खित्ते में सबसे सस्ती हो गई थी। तो सबसे सस्ती हो गई थी तो स्मगलिंग हमने रोकनी नहीं है। जिन्हें रोकनी है वो किसी और काम में मसरूफ हैं। वो अफसार आलम को गोली मारने के चक्कर। नहीं, रशियन ट्रेडर्स जो है मैंने नहीं कहा, प्राइम मिनिस्टर से मिले हैं, मैं ये कह रहा हूँ। मैंने नहीं कहा। रशियन ट्रेडर्स जो है वो प्राइम मिनिस्टर से मिले हैं। लेट्स सी इसमें से क्या निकलता है। प्राइम मिनिस्टर ये ना कहेगा यार वोट के लिए रशियन ट्रेडर्स को प्राइम मिनिस्टर ये ना कह दे कि वोट का ही लाया यार तुझे। रशियन वोडका जो है वो पुराने लोग जो है ना पूरी दुनिया में नाम रखती है, क्लासिकल लोग जो है वो करते हैं, ठीक है। एक बुजुर्ग, एक दफा ना हम गए इन स्टेट्स के अंदर ना, वन ऑफ द स्टेट्स के अंदर, तो वापसी पे ना वो जो दोस्त थे वो बैठे हुए थे एयरपोर्ट पे। उन्होंने कहा यार कोई सुहात ही ले चले, ठीक है। मैंने कहा ले लो की लेना जे। अच्छा, मैंने वैसे काला जो होते हैं ना बीज के बगैर काली, जो वो क्या कहते हैं उसको, किशमिश, वो मैंने ख़रीद ली हुई थी। वो मुझे अच्छी लगी सगात, ठीक। वो बाद में पता चला पेशावर में भी उसी रेट पे मिल रही थी। तो मैंने उन्हें कहा कि लेना चाहिए। उन्होंने कहा और तो कोई एयरपोर्ट तो चीज़ नहीं है, वार्ड का ही चुक लेने। अच्छा, अब उन्होंने वो 15-20 बोतलें खरीदी। अब वो सामान तो बुक करवा चुके थे तो कहाँ रखें। तो मेरा वो लैपटॉप वाला बैग था, उसके अंदर उन्होंने ना 2 रखवा दी है। पाबंदी नहीं है यहाँ लाने पे, ठीक है, पकड़े नहीं जाते। उन्होंने कहा जी आप चार्टर फ्लाइट है लाहौर तक तो रखे ना। मैंने कहा अच्छा, फिर लाहौर एयरपोर्ट पे उतर के हम आपसे ले लेंगे। ठीक हो गया। लाहौर एयरपोर्ट पे ना हम जब उतर रहे थे ना तो एक आवाज आई, दादाजी। ही कौन आ गए, ठीक है। वो को पार्टी थी प्रोटोकॉल वाली ना, सिविल एविएशन की, तो वो किसी अपने अफसर को लेने आई हुई थी। तो अफसर साहब जो थे ना वो तो नहीं आए, या आए तो तखीर से उतरे, आप आ गए। उन्होंने साडा प्रोटोकॉल ला दिता। लो जनाब, उन्होंने कहा बस आप फोटो बनवा लें, वो जो एंट्री के ऊपर पासपोर्ट पे एंट्री की मत लगती है ना, वो फोटो बनवा लें। हमने फोटो बनवाई, ठीक है। और फोटो बनवा के वो जनाब हमारा सामान लेके बाहर निकल आए। वो दोनों ही मेरे साथ कसे आने वो ये थे कुछ भी नहीं। लेकिन बड़ी हैरत की बात मैंने बाहर निकल के एयरपोर्ट के ऊपर खड़े होके हाथ जोड़ के उनके हवाले उनकी अमानत की। मैंने कहा भयन जे मेरे बैग ही निकल आंदी मेरी सारी उम्र दी कीती कराई खूज पै जानी सी। उन्होंने कहना सी ये सानू एक्टिंग करके दसदा है कि ये नहीं पींदा, वेख रशिया च लेके आई वोडका। तो प्राइम मिनिस्टर भी कह सकते हैं। बाद में जब मैंने अहले ज़ौक़ से जिक्र किया तो अहले ज़ौक़ ने बाकायदा जुतियां उतार ली कि आपने रशियन वोडका दी थी उसको, वो तो आप लेके आए थे ना, तो आपको हमें देनी चाहिए थी। तो फिर मुझे पता चला कि जो हैं वो क्या कहते हैं इनको,
اہل ذوق کے ہاں اس کا کیا مقام؟ دادا جی آپ یہ دیکھیں، میں انگلینڈ گیا، وہاں پہ میرا خیال ہے کوئی 80+ مائی ہوگی، وہ روزانہ صبح 9:30 بجے دھوپ میں بیٹھ کے نا رشین واٹ کا نستعلیق سی مائی تھی، کیا اس کی وجہ کا تھا؟ خیر، پرائم منسٹر پہ ایک شوگر لگا۔ آخری خبر پروگرام کی یہ ہے کہ لیدر گوڈز کی جو ایکسپورٹ ہے وہ 6.66% 9 ماہ میں بڑھ گئی ہے۔ چلیں کوئی اچھی خبر کسی طرف سے آئی، 6% بڑھائی ہے، 50% روپیہ گرا کے وائنڈ اپ کرے۔ لے جناب سامعین کرام، یہ جو ٹریڈیشنل ہماری ایکسپورٹس کے سیکٹر ہے نا، جس کے اندر لیدر ہے، ٹیکسٹائل ہے، رائس ہے، ان کے اندر جو بڑھوتری ہم نے کرنی تھی وہ کر لی۔ ہمیں نئے شعبے اوپن کرنے ہیں، اور ہمارا جو آئی ٹی کا انڈسٹری شعبہ ہے وہ نیا شعبہ ہو سکتا ہے۔ غیر محتاط اور غیر سرکاری جو ایسٹیمیٹس ہیں ان کے مطابق ہماری آئی ٹی کی سروسز اور ایکسپورٹس جو ہے وہ 3 سے 4 ارب ڈالر ہیں، لیکن ہم ان کو ہارنس نہیں کر پاتے کہ ہم نے جو آن لائن ٹرانزیکشن کے جو سافٹ ویئرز ہیں وہ پاکستان کے اندر آپریٹ نہیں ہونے دیے۔ وہ سافٹ ویئر جو ہیں وہ کہتے ہیں جی آپ اپنا سسٹم درست کریں، چوتھے کے دن آپ کا ڈیٹا چوری ہوا ہوتا ہے بینکوں کا، تو لہٰذا آپ اس کے اوپر سیکیورٹیز لگائیں۔ حالانکہ سرکار نے کچھ نہیں کرنا، اسٹیٹ بینک کے ذریعے انہوں نے بینکوں کی ٹبری ٹائٹ کرنی ہے، اور بینکوں نے اس کے اوپر انویسٹ کرنا ہے کہ ان کے سسٹمز کی فائر وال مناسب ہوں تاکہ ان میں سے ڈیٹا چوری نہ ہو سکے، اور غیر ملکی جو وہ سافٹ ویئرز ہیں وہ پاکستان میں ایکسٹینڈ کر سکیں۔ اتنا کا کام نہیں ہوا۔ ہم اسحاق ڈار صاحب کو بھی پٹتے رہے، ان کے اوپر بھی تنقید کرتے رہے۔ انہوں نے وہ خاتون جو تھی نا جو غائب ہو گئی اس کے بعد، جی انوشے رحمان، انہوں نے انوشے رحمان ہمارے آگے بٹھا دی کہ ایزنل بڑھو، تو انوشے رحمان نہ کر سکی۔ اب ان کو بھی 3 سال ہو گئے، ہمیں تھا، انہوں نے ہم کیا کیا، انہوں نے تانیہ گوگل علی لے آگے بٹھا دی۔ اب تانیہ گوگل علی جو تھی وہ اپنی واردات ڈالنے آئی تھی، اور اس کے ساتھ جو اس کو جو لے کے آیا تھا اس کا نام جہانگیر ترین تھا۔ جہانگیر ترین اور تانیہ گوگل علی نے رل کے واردات ڈالنی تھی۔ تو ظاہر ہے کہ اس حکومت کو تو یہ حکومت ہی کافی ہے، اس کو حکومت کے اپنے وزراء پڑ گئے اندر سے، تانیہ گوگل علی کو بھاگنا پڑ گیا۔ اب دیکھ تانیہ گوگل علی کو جب لائے تھے تو کس طرح اس کی تعریف کی تھی، اور کس طرح اس کو چڑھایا تھا، اور میں لے کے آؤں گا ٹیلنٹ، لے کے آؤں گا ٹیلنٹ بھی واردات ڈالنے آیا تھا، تو پھر اس کو بھگایا نا جی، یہاں سے بےعزت کر کے ڈی نوٹیفائی کر دیا، بیچاری کو ریزائن کرنے کا بھی موقع نہیں دیا، ٹھیک ہے نا۔ تو بیسیکلی وہ جو گوگل ہے نا، گوگل والا جو انڈیا کے اندر سسٹم لانچ ہوا ہے، گوگل کے اوپر ٹرانزیکشن کی کوئی بات ہے، ٹرانسفر، جی پے اس کا نام ہے میرا، گوگل ٹرانسفر اس کو کہتے ہیں، گوگل پے، ہاں جی، وہ والا سسٹم یہاں پہ ریپلیکیٹ کرنا چاہ رہے تھے۔ ٹھیک ہو گیا۔ آپ اس طرح سسٹمز کو روکیں گے تو پھر بٹ کوائن تو آئے گا۔ تو وہ جو ایکچول راستے سے ہماری پروسیڈنگز آنی چاہیے، اور اوپر ہے ہمارے ایف بی آر کے جوہلا، ٹھیک ہے، ڈفر، گوف، ٹھیک ہے نا، چھوٹے سروں والے لوگ بیٹھے ہوئے، وہ کہتے ہیں کہ آئی ٹی کی پروسیڈ کے اوپر ٹیکس لگائیں گے۔ وہ ماما کس دور کی بات کر رہا ہے، وہ پیسے لاتے ہی نہیں ہیں، وہ آرام سے دبئی میں پارک رکھتے ہیں، جتنے پیسوں کی لوڑ ہوتی ہے وہ ادھر منگوا لیتے ہیں، باقی وہیں پہ پارک ہے، تو لا ٹیکس۔ اور آئی ٹی ایسی سروسز ہے کہ جس کو آپ جاتے ہوئے ایکسپورٹس ہیں جس کو آپ جاتے ہوئے میئر نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ پروجیکٹ بنایا، یہ قوموں کو تباہ کرنے والے لوگ جو ہیں وہ مائنڈ سیٹ ہوتے ہیں، نہ کسی فورن ٹریننگ پہ جاتے ہیں، نہ کوئی ورکشاپ پراپرلی اٹینڈ کرتے ہیں کہ دنیا میں آنے والے نئے ٹرینڈز کا آپ کو پتہ چلے۔ پچھلے دنوں ایک دوست ہمارے لسنر ہیں، انہوں نے ہمیں بتایا کہ اس وقت اگر ہم سیدھے رستے سے، سیدھے گیٹ سے کینیڈا امیگریشن کرنا چاہیں تو سب کانٹیننٹ کے لوگوں کے جو لیول ہے وہ منیمم پہ آ چکا ہوا ہے، نمبرز ان کے منیمم بنتے ہیں، وہ کوالیفائی نہیں کرتے۔ ایک ہی ونڈو کھلی، اور ونڈو کیا کھلی ہے کہ بچہ وہاں پہ یونیورسٹی میں یا کالج میں داخلہ لے، انٹر کے بعد 12 سال کی تعلیم کے بعد داخلہ لے، اور اس داخلے وہاں پہ بیٹھ کے ڈگری مکمل کرے، اور جب وہ ڈگری مکمل کر کے باہر نکلے گا تو اس کو وہ ایکسپریس انٹری کے ذریعے وہاں کی ورک پرمٹ اور پاسپورٹ وغیرہ کی سہولت فراہم کر دیں گے۔ اس سال فروری میں جو ہوئی ہے بیلٹنگ، اس میں آپ کو میں بتاؤں 28,000 لوگ انہوں نے پک کیے، اور ان 28,000 لوگوں میں سے 25,000 لوگ انڈین بچے تھے، ٹھیک ہے جی۔ کیوں؟ انڈین حکومت نے اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے فوری طور پہ اپنے بینکوں کو کہا کہ جس بچے کا کینیڈا کی کسی کالج یا یونیورسٹی میں داخلہ ہو جاتا ہے اس کو آپ لون دیں گے،
تو لہٰذا آپ اندازہ کریں. ہمارے ہاں یہاں پہ بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس طرح بھی لوگ کروڑوں روپیہ جیب میں اٹھائے پھر رہے ہیں اور ذلیل ہو رہے ہیں اور فراڈ ہو رہے ہیں. کبھی ہجرت کے نام کے اوپر, کبھی فیوچر ویژن کے نام کے اوپر ان کے ساتھ ہو رہے ہیں فراڈ. حالانکہ بچے کو پڑھائے, بچہ بھی اچھے انسٹیٹیوٹ میں پڑھ جائے گا, ٹھیک ہے, اور نتیجے کے طور پہ آپ بھی امیگریٹ کر جائیں گے. یہ بات ہم کہتے رہتے ہیں. یہ سرکار کو اس طرح کے انیشیٹوز پیٹرنائز کرنے چاہیے, نہیں کریں گے. وہ یہاں پہ لوٹ مار کرنے کی مہم پہ آئے ہوئے ہیں, وہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کیوں کریں؟ ایجنڈا تباہی کا رہا, ایجنڈا تباہی کا. تو یہ صدا ہے جو ہم لگا دیتے ہیں کبھی کبھی کہ اگر آپ کے دل کے اندر کو کیڑا کل بلا رہا ہے تو یہ بہترین طریقہ ہے. بچے اور بچی کو وہاں پہ داخلہ دلائیں, اچھی تعلیم بھی ہو جائے گی, ساتھ میں سارے دردر بھی دور ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, اور 2-3-4 ملین روپے کے اندر یہ جو ہے یہ سارا کام بھی ہو جاتا ہے, زیادہ پیسے بھی نہیں لگتے. اور اگر بچے کے اندر تھوڑی سی ہمت ہو اور ذمہ داری ہو اور پتہ ہو کہ میرے والدین نے مجھے بھیجا ہے, اور وہ وہاں پہ کر لے کام جس کی اس کو اجازت ہے, 20 گھنٹے ہفتے کے اندر وہ کام کر سکتا ہے, اگر وہ کر لے کام تو آپ کو اتنے یہ پیسے بھی نہیں پڑیں. مزہ آیا؟ لیں سامعین اکرام, آج کے پروگرام سے اتنا ہی. کل پھر آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین دادا جی, بہت شکریہ. ناظرین اکرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتو شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.